अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। नाज़रीन, आइए हम आप सुनते हैं मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का बयान जो उन्होंने लाजवाब बयान किया है। आइए सुनने से पहले अगर आप मुस्तफ़ा चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए। अब वीडियो को बगैर स्किप के सुनिए। आइए हम आप सुनते हैं मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का बयान। बतला दो गुस्ताखे नबी को गैरत सुन्नी जिंदा है, उन पे मर मिटने का जज्बा कल भी था आज भी है। लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह। इकबाल ने कहा था कुछ बात तो है कि मिटती नहीं हस्ती हमारी, सदियों रहा है दुश्मन दौरे ज़मा हमारा। यूनानो मिस्र रोमा सब मिट गए जहां से, बाकी मगर है अब तक नामो निशां हमारा। तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, आसान नहीं मिटाना नामो निशां हमारा। बेशक सुभान अल्लाह। मेरी पूरी गुफ्तगू एक जुमले पर चलेगी, मैं आपके सामने वो अर्ज करता हूँ। इकबाल ने कहा था ये गाजी ये तेरे पुरस्रार बंदे जिन्हें तूने बख्शा है ज़ौक़े खुदाई, दो नीम इनकी ठोकर पे दरिया वो सहरा, सिमट कर पहाड़ उनकी हैबत से राई, दो आलम से करती है बेगाना दिल को। ये जुमला है, तवज्जो करें। दो आलम से करती है बेगाना दिल को, अजब चीज है लज्जत आशनाई, अजब चीज है लज्जत आशनाई। जैसे हुजूर की आशनाई मिली हो, नबी पाक की मोहब्बत मिली हो, उसे फिर दुनिया की कोई परवाह ही नहीं होती। कौन क्या कह रहा है, उसके साथ कैसे हालात हैं वो कभी नहीं देखता, बल्कि उसका हाल तो ये है जिस तरफ मेरे सरकार का गुलाम चल पड़ता है जमाना उसी तरफ चल पड़ता है। पता है सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु, वो अजीम सहाबी रसूल, 50,000 का मजमा यहूदियों का है। यहूदी आलिम खड़े होकर बयान कर रहा है, खुदा की शान में गुस्ताखी कर रहा था। कुरान की एक आयत का मजाक उड़ा करके कह रहा था कुरान में इनके खुदा ने कहा है कि खुदा फकीर है और ये मुसलमान गनी है, कर्जा दे दो। अल्लाह ने कर्ज हसन की जो बात फरमाई कुरान में, मन ज़ल्लज़ी युक़रिदुल्लाह क़र्ज़न हसना, कौन है जो अल्लाह को कर्ज हसन देगा। कर्ज हसन का मतलब माल नहीं, तुम नेकियां अल्लाह को कर्ज में दो, बदले में मौला जन्नत अता करेगा। मगर इस आयत का मजाक उड़ा रहा था यहूदी और कह रहा था कि इनका खुदा गरीब है और ये मुसलमान अमीर हैं, गनी हैं। सिद्दीक़ अकबर तन्हा हैं, बर्दाश्त नहीं हो सका, चढ़ गए स्टेज पर और पकड़ा उस खजामा और 2 थप्पड़ रसीद कर दी। मजमा उनका है, स्पीकर उनका है, बयान करने वाले उनके हैं। सिद्दीक़ अकबर ने इधर भी नहीं देखा उधर भी नहीं देखा, जड़ दिया तमाचा। यही कहते हैं अजब चीज है लज्जत आशनाई, दो आलम से करती है बेगाना दिल को, अजब चीज है लज्जत आशनाई। अब होना क्या था, पकड़ो धकड़ो मारो तोड़ो, लेकिन सिद्दीक़ अकबर को इसकी परवाह नहीं थी। जो तमाचा लगाना था वो पड़ गया है, जिसको जवाब देना था जवाब दे दिया है। उसके बाद उसी यहूदी आलिम ने कहा रुको, इसको यहाँ सजा ना दो, इनको लेके चलते इनके रसूल के पास। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लेकर के आए। सारा मजमा उनका है, अखबार भी उनके, गवाह भी उनके। मेरे अजीजों, सारी चीजें उनकी आज जैसे है, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सारी दज्जाली मीडिया, जो चाहे फैला दे। यहूदी सारे आए हुजूर के पास आकर कहने लगे आपका ये सहाबी हमारे यहाँ बड़ी बदतमीजी किया है। कहा क्या किया? हमारे आलिम बयान कर रहे थे खुदा आपका गनी है, आप फकीर हैं। उलट दिया जुमले को। यहूदी कह रहे हैं हमारा आलिम आपकी खुदा की शान बयान कर रहा था, अल्लाह गनी है और मुसलमान फकीर हैं। इस बात पर अबू बकर ने तमाचा लगा दिया। हुजूर पाक ने पूछा है अबू बकर क्या इस बात पर तुमने तमाचा लगाया? आपने कहा नहीं या रसूल अल्लाह, ये झूठ बोल रहे हैं। उस वक्त ये गुस्ताखी कर रहे थे और कह रहे थे कि खुदा गरीब है, इनका फकीर है और मुसलमान गनी है, खुदा कर्जा मांगता है। हुजूर ने फरमाया तुम्हारे पास कोई गवाह है? हज़रत अबू बकर के पास कोई गवाह नहीं था, तन्हा थे। और यहूदी सब के सब झूठे और सब झूठ पर जमा है। एक नहीं दसियों यहूदी कह रहे हैं नहीं हमारा आलिम सच बोल रहा है, हमारा आलिम सच बोल रहा है। एक बात याद रखो मुसलमानों,
ان تمام چیزوں سے اپنی ذہن کو صاف کر لو. جھوٹ پر ساری دنیا جمع ہو جائے تب بھی تم اس پر کان نہ دھرنا. ایک وقت آئے گا جو اللہ کی مدد آئے گی. بے شک بے شک. ہوا کیا؟ حضرت ابوبکر صدیق تنہا ہیں. آپ نے سر جھکا لیا, کہا یا رسول اللہ میری اس بات کا تو کوئی گواہ نہیں وہاں پر, لیکن یہ جھوٹ بول رہا تھا, یہ جھوٹ بول رہا ہے ابھی. اب صدیق اکبر کی تنہا وہاں موجودگی, کیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان پر غضبناک ہو جاتے؟ نہیں. روایات بتاتی ہیں وحی کے اترنے کے آثار نظر آنے لگے. جبرائیل امین آیت لے کر کے آئے, لقد سمع اللہ قول الذین قالوا ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء. اے محبوب, اللہ نے سن لیا ہے یہ یہودی کیا کہہ رہے تھے. یہ یہودی کہہ رہے تھے کہ اللہ فقیر ہے اور ہم غنی ہیں. ابو بکر جو کہہ رہے ہیں وہ سچ کہہ رہے ہیں. صدیق اکبر نے جو کہا ہے وہ سچ تھا. اب مجھے بتاؤ میرے عزیزو, یہ سارے مجمع کی پرواہ نہ کرتے ہوئے حق کے لیے کھڑے ہونے کا نام صدیق اکبر ہوا کرتا. وہ صدیق کی صداقت رضی اللہ تعالی آج تمہارے اندر آ جائے, سارے جھوٹے ایک جگہ جمع ہو جائیں, پرواہ نہ کرنا. اگر تمہارے سینوں میں عشق مصطفیٰ کی شمع روشن ہے, تنہا بھی ہو اللہ کی مدد آئے گی. بے شک بے شک. اللہ کی مدد آئے گی. بظاہر حالات خراب ہیں, بظاہر حالات ہمارے خلاف دکھتے ہیں, آج یہی حالات دہرائے جا رہے ہیں. میں تھوڑی اور مثالیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. عجب چیز ہے لذت آشنائی, جسے یہ مل گئی وہ دنیا کی پرواہ نہیں کرتا, وہ دنیا کی مصیبتوں کو ٹھوکر میں رکھتا ہے. آپ کو پتہ ہے وہ ایک خاتون جو احد کے میدان کی طرف بھاگے جا رہی تھی, اور آنے والے جنگ ختم ہونے کے بعد آنے والوں نے اس خاتون سے کہا, اے بی بی تجھے پتہ ہے تیرے شوہر کا انتقال ہو گیا, شہید ہو گئے. اس نے انا للہ پڑھا اور آگے بڑھنے لگی. پھر کسی نے کہا تمہارے بیٹے بھی شہید ہو گئے. اس خاتون نے انا للہ پڑھا اور پھر آگے بڑھنے لگی. پھر کسی نے کہا تمہارا بھائی بھی شہید ہو گیا. ایک عورت کے لیے یہ رشتے بڑے اہم ہوتے ہیں, بیٹا ہو, بھائی ہو, شوہر ہو. اور عورتوں میں صبر کم دیکھنے کو ملتا ہے. جب کسی کے گھر میں میت ہوتی ہے سب سے زیادہ چیخ و پکار عورتوں کی ہوتی ہے, نوحہ کرنا, ماتم کرنا عورتوں کے اندر آتا ہے. لیکن رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت جس خاتون کے دل میں ہو اسے عام عورتوں سے کمپیر نہ کرو. ایک ہی تنہا عورت ہے, باپ بھی شہید, بیٹا بھی شہید, بھائی بھی شہید, شوہر بھی شہید. چار موتوں کی خبریں جب ان کو دی گئی, اس خاتون نے کہا اے آنے والوں, سارے میرے رشتہ داروں کے موت کی خبریں سنا رہے ہو, ذرا یہ تو بتاؤ آمنہ کے لال سلامت ہے یا نہیں. آمنہ کے لال سلامت ہیں یا نہیں. آنے والے نے کہا اللہ کے رسول سلامت ہیں. اس خاتون نے کہا مجھے دکھا تو دو, ارونی, مجھے دکھاؤ کہاں ہے. لے جا کر قریب کیا گیا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جلوہ جہاں آرا کو دیکھا, آنچل پھیلاتی ہے اور کہتی ہے یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, کل مصیبت بعدک جلل. اے اللہ کے رسول, اگر آپ سلامت ہیں ہر مصیبت چھوٹی ہے.